हेलो ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं रमेश जयपाल और आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हुआ। और हालिया जो कोरोना की वबा है, इसकी वजह से पूरी दुनिया समेत पाकिस्तान में बेरोज़गारी की शरह में इजाफ़ा हुआ है। गुज़िश्ता एक साल से बहुत सारे मेरे दोस्तों साथियों ने कई बार मैसेज के ज़रिए, फ़ोन के ज़रिए या डायरेक्ट मुलाकात में जो है वो उन्होंने पूछा है कि हम कौन सा ऐसा काम करें या कारोबार करें या हमें किसी जगह पे जॉब लगवा दें या कोई ऐसा काम ढूंढ दें या कुछ जो है वो जिससे ज़रिया माश जो है वो जारी रह सके। तो उन तमाम दोस्तों के लिए एक मालूमाती वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हूँ। तो मैं आज आपके सामने चंद हज़ार में सीखे जाने वाले काम, ज़्यादा से ज़्यादा उसकी जो अखराजात हैं वो 5,000 हैं और कुछ काम फ्री भी हैं जो आप सीख सकते हैं, सीख कर बरसरे रोज़गार और हुनरमंद हो सकते हैं। पाकिस्तान समेत ये काम पूरी दुनिया के अंदर जो है वो मतलब होते हैं। पूरी दुनिया में जो है वो आप किसी भी दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हों, आप ये काम करके बरसरे रोज़गार हो सकते हैं और हुनरमंद भी हो सकते हैं। तो उन कामों की तरफ आपको मैं लेके चलता हूँ, उन हुनर के बारे में आपको मुख्तसरन मैं आपके सामने शेयर करूंगा और आप इसको समझ सकते हैं। और अगर आपका इस हवाले से कोई सवाल हो तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर उसके बारे में अपनी राय के जरिए राय दे सकते हैं। तो कमेंट्स बॉक्स में आप उसके बारे में ज़रूर राय दे सकते हैं। तो वीडियो की तरफ आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी नई वीडियो जो है बर वक्त मिल सके। इस वक्त जैसा कि आप जो है वो स्क्रीन पर देख रहे हैं कि आपके सामने जो है वो एक मतलब आयरन यानी इस्त्री जो है वो सामने है। तो जी हाँ, मेरा जो पहला जो आपको मशवरा है या काम करने के लिए, ख़वातीन व हज़रात में से दोनों काम कर सकते हैं और वो है प्रेस का यानी ड्राई क्लीनिंग का काम जो है वो बहुत आसान है। आप उसको एक महीने के अंदर सीख सकते हैं। किसी के साथ मिलके किसी के पास जाकर आप एक महीने में ड्राई क्लीनिंग का काम सीख सकते हैं। अगर आपको आमतौर पे मर्द और ख़वातीन दोनों को ही कपड़े धोने तो आते हैं, लेकिन अगर नहीं भी आते तो आप इसको सीख सकते हैं। और इसमें जो अहम काम है वो आपने जो सीखना है वो है कपड़ों को प्रेस करना यानी इस्त्री करना। इनको प्रेस करने के बाद इसमें आपकी आमदनी भी बढ़ेगी। आपने सीखना है कि कपड़ों को किस तरह से प्रेस किया जाता है, इससे आपकी आमदनी होगी। आप कपड़ों को प्रेस करने का जो तरीका है वो एक महीने की कलील मुद्दत में सीख सकते हैं। कुछ लोग जो ज़्यादा ज़हीन हो सकते हैं वो 8 दिन में भी सीख सकते हैं, 10 दिन में भी सीख सकते हैं, 15, 20 या एक महीने के अंदर वो सीख सकते हैं। और उसके बाद आपने ये काम, इसके बाद आपको चाहिए है एक आयरन यानी इस्त्री चाहिए होती है और इसके साथ एक लकड़ी का जो मेज़ है और उसके ऊपर कपड़ा, और कहीं भी बैठ के या आप कोयलों की इस्त्री के ज़रिए किसी भी जगह पे बैठ के आप काम कर सकते हैं। जैसा कि आप मेरी वीडियो में देख सकते हैं कि ये वीडियो 5 से 10 मिनट में तैयार की गई है जो आयरन वाली है। इसमें एडिटिंग के बाद ये 4 मिनट की तैयार हुई है। तो ये 10 मिनट के अंदर इन साहब ने जो है वो एक सूट प्रेस कर लिया है। और आप सबको पता है कि जो कॉटन का एक सूट है उसकी प्रेस के ऊपर जो है वो आपसे जो पैसे लिए जाते हैं वो 50 से 60 और बड़े शहरों में 80 रुपए तक लिए जाते हैं। अब इन साहब ने जो इस्त्री कर रहे हैं उन्होंने 10 से 15 मिनट में एक जो है वो सूट प्रेस कर लिया है। आप अगर आप इनका खर्चा देखते हैं तो वो कमोबेश मतलब 10 से 12 रुपए 15 रुपए इसका खर्च होता है। तो यानी आपको इसको एक दिन में आप 30 से 40 सूट भी प्रेस करके अपनी जो है वो रोज़ी कमा सकते हैं और अपने ख़ानदान को जो है उसकी कफालत कर सकते हैं। ख़वातीन हज़रात, ये जो इस्त्री और प्रेस का काम जो है वो ना सिर्फ आपके मुल्क में होगा बल्कि वो पूरी दुनिया में राइज हैं। आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, आपके पास ये अगर हुनर है तो इसके ज़रिए आप रोज़ी कमा सकते हैं और अपने ख़ानदान और ख़ुद की कफालत कर सकते हैं। जैसा कि आपने मेरी इस वीडियो के दौरान तस्वीर में देखा है कि दुनिया भर में लोग जो हैं वो जेंटलमैन जो हैं या ख़वातीन जो हैं वो प्रेस के ज़रिए अपनी रोज़ी रोटी जो है वो कमा रही हैं। ख़वातीनो हज़रात, जो दूसरा काम मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है कार ड्राइविंग। आप पाकिस्तान समेत दुनिया के किसी भी शहर में हों वहाँ पर आप कार ड्राइविंग सीख सकते हैं। पाकिस्तान में कार ड्राइविंग जो है वो 15 दिनों में सिखाई जाती है। आमतौर पे बहुत सारी जो
ادارے ہیں یا جو عام جو لوگ ہیں انہوں نے اپنی کمپنیاں بنائی ہوئی ہیں، اپنا جو ہے وہ گاڑی ان کے پاس ہوتی ہے، وہ تو گاڑی ان کے پاس ہوتی ہے اور وہ آپ کو ڈرائیونگ سکھا دیتے ہیں، اور یہ 10 سے 15 دن میں آپ ڈرائیونگ سیکھ جاتے ہیں۔ ڈرائیونگ سیکھنے کے بعد آپ کو پتہ ہے جیسا کہ پوری دنیا میں جو ہے وہ گاڑیاں لوگ چلاتے ہیں اور آپ بھی ان میں سے ایک ہو سکتے ہیں، تو کار ڈرائیونگ جو ہے وہ آپ کو 15 سے 20 دن میں سیکھ جاتے ہیں، اور اس کے جو اخراجات ہیں وہ آپ کو جو ہے وہ 5,000 سے کم پیسوں میں آپ سیکھ جاتے ہیں۔ اور ڈرائیونگ لائسنس جو ہے وہ گاڑی سیکھنے کے دوران جو ہے وہ لرننگ لیجئے، لرننگ جیسا کہ آپ خواتین کے ہاتھ میں ایک آپ نے اسٹیکر دیکھا ہوگا، وہ اس کے اوپر ایل لکھا ہوا ہے، تو ایل کا مطلب ہے لرننگ، یعنی میں سیکھ رہی ہوں۔ تو آپ اس کار ڈرائیونگ جو ہے وہ سیکھ سکتے ہیں۔ سیکھنے کے بعد آپ کسی بھی جگہ پر آپ کار ڈرائیونگ کے طور پہ، کار ڈرائیور کے طور پہ جو ہے وہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اور اس کے ذریعے آپ جو ہے وہ روزی روٹی کما سکتے ہیں، اور آپ دنیا کی نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ پاکستان سے باہر، یا آپ جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک کے اندر نہیں بلکہ دوسری دنیا کے علاقوں میں بھی آپ جا کے جو ہے وہ کار ڈرائیونگ کے ذریعے جو ہے وہ اپنے خاندان کی کفالت کر سکتے ہیں۔ تو میں اس کے اوپر مختصراً بات کروں گا کہ اس کے کار ڈرائیونگ کے لیے آپ کو ضروری ہے کہ آپ اس سے پہلے اگر کسی جگہ پہ جاتے ہیں یا اگر کسی جگہ آپ ملازمت کرتے ہیں تو اس سے پہلے آپ جو ہے وہ کار ڈرائیونگ کا لائسنس ضرور حاصل کیجئے۔ تو پاکستان میں کار ڈرائیونگ لائسنس کی بالکل آسان سے طریقہ کار ہے، اور اس کی جو فیس ہے وہ تقریباً 1,000 روپے سے کم ہے۔ تو ٹوٹل آپ 5,000 میں ہنرمند بھی ہو جاتے ہیں، اور آپ کار ڈرائیونگ کر کے اپنی روزی روٹی بھی کما سکتے ہیں۔ اس سے جو اگلا کام ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ ہے کمپیوٹر کورسز۔ آپ کمپیوٹر کورسز کے ذریعے، یعنی کہ آپ جیسا کہ اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں ورڈ کی فائل جو ہے وہ کھلی ہوئی ہے، تو ورڈ میں آپ کام کرتے ہیں، اس میں آپ ڈاکومنٹس وغیرہ جتنے بھی بناتے ہیں وہ بن جاتی ہے۔ ورڈ کے ذریعے جو ہے وہ آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ کمپیوٹر آپ کو چلانا آنا چاہیے، اور کمپیوٹر چلانے کے لیے دنیا بھر میں موجود جو ہے وہ اکیڈمیز موجود ہیں، جیسا کہ پاکستان کے شہر میں رحیم یار خان میں ہوں تو یہاں پر ایک بڑی مشہور جو ہے وہ کمپیوٹر اکیڈمی ہے، فالکن کمپیوٹر اکیڈمی جناح پارک میں جو ہے وہ موجود ہے، اور وہاں پہ بچے جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں بچے جو ہیں وہ بہت ہی بہترین طریقے سے کمپیوٹر سیکھ کے برسر روزگار ہوئے ہیں۔ تو آپ بھی اپنے شہر کے اندر رہتے ہوئے وہاں پر کمپیوٹر اکیڈمی پہ رابطہ کر کے آپ جو ہے وہ کمپیوٹر سیکھ سکتے ہیں، اور کمپیوٹر سیکھ کر آپ برسر روزگار ہو سکتے ہیں۔ کمپیوٹر میں آپ کو کیا کیا سیکھنا ہوتا ہے؟ آفس مینجمنٹ ہوتی ہے، اس کے علاوہ گرافک ڈیزائننگ ہوتی ہے، آپ اس میں ویب ڈیزائننگ سیکھ سکتے ہیں۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دوں کہ پاکستان کے اندر ایک ادارہ ہے جس کی ویب سائٹ بھی موجود ہے، ایپس بھی موجود ہے، جس کا نام ہے ڈیجی اسکلز، اور اس میں آپ کو جو ہے وہ مختلف کورسز فری سکھاتے ہیں۔ تو اس میں آپ فری لانسنگ سیکھ سکتے ہیں، ایس ای او سیکھ سکتے ہیں، سرچ انجن آپٹیمائزیشن اس کو کہتے ہیں، ویب ڈیزائننگ سیکھ سکتے ہیں، آٹو کیڈ، یعنی دنیا کے اندر جتنے نقشے بنتے ہیں گھروں کے اور بلڈنگ بننے سے پہلے، تو آپ اس کے اوپر وہ بھی کام سیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ڈیزائننگ، آپ نے دنیا کا کوئی بھی بورڈ دیکھتے ہیں، اخبار دیکھتے ہیں، کوئی اخبار یا بورڈ یا دوائی کی جو مطلب جو اس کا اوپر والا کور ہوتا ہے، یا کوئی بھی کور، ایون کے کپڑے کے اشتہار، کوئی بھی اشتہار ہوتا ہے وہ کورل ڈرا کے اندر تیار ہوتا ہے، اور بھی بہت سارے جو ہے سافٹ ویئر ہیں ان میں تیار ہوتا ہے۔ تو آپ اس کے ذریعے کورل ڈرا کے ذریعے بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے کوئی پریزنٹیشن وغیرہ دینی ہے تو اس کے لیے آپ کو پاور پوائنٹ کا استعمال آنا چاہیے۔ تو اس کمپیوٹر کے ذریعے جو ہے وہ آپ جب یہ آفس مینجمنٹ سیکھ لیتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے، اس کی جو فیس ہے 3 سے 4,000، ونس اگین وہی بات ہے، 3 سے 4,000 آپ فیس دیتے ہیں، اور ایک مہینے کے اندر اگر آپ محنت کرتے ہیں تو آپ آفس مینجمنٹ کا کورس سیکھ جاتے ہیں۔ پھر اس کے اندر ویب ڈیزائننگ ہوتی ہے، ویب ڈیولپنگ ہوتی ہے، آپ 1 سے 2 مہینے کے اندر ویب ڈیولپنگ سیکھ سکتے ہیں۔ آپ ویب سائٹیں بنا کے جو ہے لوگوں کو دیں، لوگ ضرورت ہوتی ہے ان کی، تو وہ اس کے ذریعے بھی آپ پیسے کما سکتے ہیں۔ اس کا جو اگلا جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کے علاوہ آپ آفس مینجمنٹ سیکھ کر کسی بھی آفس میں کام کر سکتے ہیں، ٹائپنگ کے بارے میں کام کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ان پیج یعنی اردو سیکھتے ہیں تو اردو میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی اخبار کے اندر یا کسی ایسے ادارے میں جو ہے وہ آپ نوکری کر کے آپ ملازمت آپ کو مل جاتی ہے، اور آپ اس کو کام کر سکتے ہیں۔ ڈیزائننگ آپ کر سکتے ہیں، پریس مارکیٹ جو ہوتی ہے جس میں یہاں پہ اشتہار وغیرہ اور وہ ساری چیزیں بنتی ہے، وہاں پہ بھی آپ کو اس کی جو ہے وہ جاب مل جاتی ہے۔
जैसे मैंने उर्दू में मैं लिख रहा हूँ कि मैं यूट्यूब पर काम करके पैसे कमा सकता हूँ, तो आप अगर यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हैं तो उसका जैसे जो जो थंबनेल होता है, जो फ्रंट पेज होता है, जिसको देखकर अट्रैक्टिव थंब पेज जो होता है वो आप बनाना चाहें तो उसके लिए भी आपको जो है वो कोरल ड्रा के अंदर काम करना पड़ता है। तो ये मैं आपको, जैसे आप देख रहे हैं कोरल ड्रा के अंदर, तो थंबनेल का ख़ास बात ये होती है कि थंबनेल ऐसा होना चाहिए, और कंप्यूटर इसके यूट्यूब के ऊपर कॉपीराइट नहीं आना चाहिए। तो आप इसमें दो तस्वीरों को जोड़कर एक तस्वीर बना सकते हैं और उसके ज़रिए आपका थंबनेल जो है वो तस्वीर का डायग्राम जो होता है वो बदल जाता है, इससे आपको कॉपीराइट का इशू नहीं आता। तो आप इसमें कंप्यूटर के और बहुत सारे जो प्रोग्राम हैं, जैसा भी आप आजकल सुन रहे होंगे कंप्यूटर के ज़रिए बहुत सारे लोग पैसे कमा रहे हैं, मैं भी कमा रहा हूँ। तो लोग हैरान होते हैं कि यार आप कंप्यूटर के ज़रिए कैसे पैसे कमाते हैं। तो इसमें आपको वेब डेवलपिंग हो सकती है, वेब डिज़ाइनिंग हो सकती है। इसके अलावा आप जो है वो फ्रीलांसिंग का काम कर सकते हैं, फ्रीलांसिंग सीख सकते हैं। अभी जैसा कि आपको पता चला होगा कि पाकिस्तान में अमेज़ॉन आ गया है, तो आप जो है वो अमेज़ॉन के ज़रिए भी पैसे कमा सकते हैं, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। लेकिन इसके लिए सबसे पहले आपको कंप्यूटर सीखना पड़ेगा, और कंप्यूटर सीख कर ही आप जो है आगे बढ़ सकते हैं। और कंप्यूटर की दुनिया है, टेक्नोलॉजी की दुनिया है, तो इसमें आप हिस्सा लेकर अपने और अपने ख़ानदान की जो है वो कफालत कर। मेरा जो अगला जो पॉइंट है वो ये है कि आप हेयर ड्रेसिंग कर सकते हैं। अब भाई मैं हेयर ड्रेसिंग कैसे कर सकता हूँ, तो मैं आपको उसकी आसान सी मिसाल देता हूँ। आप किसी भी हजाम की दुकान पे पर हेयर ड्रेसर के पास चले जाएं कि उसे कहें कि भाई मैंने ये काम सीखना, तो वो आपको किसी दूसरे के बाल काटने से मतलब जल्दी नहीं दे सकता कि आप उसके बाल नहीं काट सकते। आप ये कह दें कि जो मैंने आपको इसकी स्किल के पैसे बताए हैं 5,000, आप उसको कहें कि भाई ये बाल काटने के 100 रुपये या 50 रुपये लेते हैं जो आम हजाम हैं, जो गली मोहल्लों में बैठे हैं। उन्हें कहें सर मैं बाल काटूंगा उस बंदे के, और आप जो है ना उसकी जो पैसे हैं ना वो मैं दूंगा। जो आपके पास उसके पास जो कस्टमर आता है उसे कहेगा कि भाई ये बंदा ट्राई करेगा आपके बालों को, अगर ख़राब हो गए तो मैं इसको सही कर दूंगा, और जो पैसे है वो आपने नहीं देने, ये खुद बंदा देगा। तो इस तरह से एक आम आप ये समझ लें कि अगर 50 रुपये या 100 रुपये में आप अगर 100 लोगों के बाल काट लेते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। बिल्कुल सादा सी मिसाल है कि आप अगर 50 से 60 लोगों के बाल काट लेते हैं तो वो बिल्कुल एक्सपर्ट हो जाएंगे आप। और उसमें 50 से 60 लोगों के बाल काटना आपने खुद है, और आपके उस्ताद मोहतरम जो आपके साथ होंगे वो आपको सिर्फ समझा सकते हैं, सिखा सकते, बता सकते हैं कि यहाँ से काटें यहाँ से काटें। और जो आपका वो जो कस्टमर होगा उसको ये फ़ायदा होगा कि उसको पैसे नहीं देने पड़ेंगे। तो ये एक आसान सा काम है, आप यहाँ पे इस तरह से सीख सकते हैं। मेरा जो पांचवा जो मैं आपको बताना चाहता हूँ काम, वो ये है कि आप इलेक्ट्रीशियन का काम सीख सकते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप एक दिन में सीख जाएंगे। जैसा कि ये आपके सामने इलेक्ट्रीशियन भाई हैं, ये काम कर रहे हैं, तो ये इलेक्ट्रीशियन का काम जो है वो 1 से 1.5 महीने में हर बंदे को सिखा सकते हैं। उसका तरीका ये होगा कि आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगी। तो मैं कहता हूं को प्रैक्टिस मेक अ मैन परमानेंट। आप परमानेंट हो सकते हैं आप अगर सीखेंगे उसको। जो एक बोर्ड बना रहे हैं ये भाई, जो बोर्ड बना रहे हैं, इसको आप बार बार बनाइए, 10 बार बनाइए, 20 बार बनाइए, 25 बार बनाइए। तो अगर आप 10 बार 20 बार इस बोर्ड को बनाएंगे तो आप लामहला उसको सीख जाएंगे। तो ये इलेक्ट्रिशियन के काम के जरिए भी आप जो है वो पैसे कमा सकते हैं, और इसमें आप अपने ख़ानदान की कफालत कर सकते हैं। और इसका जो है आपको अखराजात कुछ नहीं देना पड़ेगा। जब बाद में आप औजार लेंगे तो उसके वो पैसे 5,000 आपको लगे जाएंगे। अब ख़वातीन की अगर मैं बात करता हूँ तो ख़वातीन के लिए मैं 2 काम सजेशन करता हूँ। वैसे ड्राई क्लीनिंग का काम भी ख़वातीन कर सकती हैं, घरों में बैठ के कर सकती हैं। और ख़वातीन के लिए जैसे आप सबको पता है कि पूरी दुनिया, हर मुझ समेत हर शख्स जो है वो खूबसूरत होना चाहता है। तो खूबसूरती के लिए आपको जो है वो ब्यूटिशियन के पास जाना पड़ता है। तो आप जो ख़वातीन हैं वो ब्यूटी पार्लर का काम सीख कर जो है वो लोगों की हेल्प कर सकती हैं। अब इसमें क्या होता है कि आप वही वाली बात है कि जो हेयर कट वाले का स्टाइल था वो यही है कि आपने उनको कहना है कि मॉडल्स को आप कहें कि मैं आपको मतलब जो है वो मॉडल्स आप अपने मोहल्ले की, ज़्यादा नहीं तो आप बच्चों के साथ कर सकती हैं, उनसे बड़े लोगों के, बड़ी औरतों के साथ कर सकती हैं कि आप, मैं आपको ये काम जो है वो आपकी इसको बगैर फीस के कर रही हैं। तो वो 4-5 हज़ार में जो आप अपने जो आइटम है वो आप लेकर तो है वो सीख सकती हैं। और अपनी जो टीचर है उनको कहेंगे कि भाई मैं आपका सामान ज़ाया नहीं कर रही, मैं खुद प्रैक्टिस करना चाहती हूँ, आप मुझे गाइड कीजिएगा।
ایک مہینے میں ایک سے سوا مہینے میں 40 دن میں زیادہ سے زیادہ 40 دن میں آپ یہ کام سیکھ کر خواتین جو ہے وہ برسر روزگار ہو سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہے لیڈیز جو خواتین ہیں، آپ کو پتہ ہے خواتین کو مہندی لگانے کا بڑا شوق ہے، تو مہندی لگانا بھی ایک آرٹ ہے، تو یہ آپ آرٹ سیکھ سکتی ہیں اور یہ ایک مہینے سے بھی کم بلکہ 10 دن میں سیکھ سکتی ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو کرنا کیا پڑے گا کہ خواتین کو جو ہے وہ چھوٹے بچوں کو لانا پڑے گا، چھوٹے بچوں کے اوپر جو چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں ان کے ہاتھوں پہ مہندی لگائے گا، خراب بھی ہوگی تو کوئی بات نہیں، اگلی بار اس کو ٹھیک کر لیجیے گا۔ تو ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کے ذریعے بھی جو ہے وہ بچوں کو یا خواتین کو جو ہے وہ سکھا سکتی ہیں۔ جو اس سے اگلا کام ہے وہ بالکل سادہ سا کام ہے، لیکن وہ کمپیوٹر کے ذریعے ہوتا ہے، کمپیوٹر کے بغیر بھی ہوتا ہے، اور وہ آپ ایک مہینے میں سیکھ سکتے ہیں، میں بھی سیکھا ہوا ہوں۔ وہ کام کیا ہے؟ وہ نیم پلیٹ اور نمبر پلیٹ بنانا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر موٹر سائیکل، ہر گاڑی، ہر کار، ہر ٹرک، ہر ٹرالے کے پیچھے آگے پیچھے نمبر پلیٹ لگی ہوتی ہے، اور ہر گھر میں اب بھی عام طور پہ یہی رواج ہے کہ لوگ اپنے نام کی نمبر پلیٹ باہر لکھاتے ہیں۔ تو آپ نے کیا سیکھنا ہے؟ وہ نمبر پلیٹ بنانے کا ہنر سیکھنا ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، میں 8 دن میں سیکھ گیا تھا، تو آپ بھی 8 دن، 10 دن، 15 دن، زیادہ سے زیادہ ایک مہینے میں سیکھ جائیں گے۔ اور اس کے لیے بھی وہی کلیہ ہے کہ آپ نے وہ اپنے 5,000 لے کے اس سے ہی سیکھنا ہے، اور اگر اس میں کوئی چیز خراب ہو جاتی ہے یا اس کی پریکٹس دوبارہ کرنی پڑتی ہے تو آپ اس میں جو ہے وہ استاد کی رہنمائی لے کر جو ہے وہ کام سیکھ سکتے ہیں۔ اب میرا جو 10واں کام ہے وہ بڑا اہم کام ہے اور اس میں پیسہ بہت زیادہ ہے اور میں کرتا ہوں۔ اور 10واں کام یہ ہے کہ اس کو کہتے ہیں مارکیٹنگ۔ بہت سے کم لوگ جانتے ہوں گے کہ میں مارکیٹنگ کرتا ہوں، اور میری مارکیٹنگ کا جو پہلا شعبہ تھا اور ہے وہ ہے اسٹیٹ لائف کارپوریشن آف پاکستان۔ اس میں آپ مارکیٹنگ کے ذریعے لوگوں کو قائل کر کے جو ہے وہ پیسے کماتے ہیں، اور اس کے لیے آپ کو اسٹیٹ لائف میں کام کرنے کے لیے آپ کو 500 روپے چاہیے ہوتے ہیں، اور 500 روپے سے آپ کا کام شروع ہوتا ہے، اور آپ جتنی محنت کرتے جاتے ہیں، جتنی زیادہ سے زیادہ پالیسیاں کرتے ہیں، چاہے اسٹیٹ لائف ہو یا دنیا کی کوئی بھی پالیسی، انشورنس کمپنی ہو، آپ کا خرچہ صرف آپ کا سوٹ بوٹ اور وہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد ایک بیگ اور اس کے ساتھ جو ہے وہ آپ کے ڈاکومنٹس ہوتے ہیں۔ تو اس کے ذریعے آپ کما سکتے ہیں، اور آپ لوگوں تک وہ جو ہے کاروبار جو ہے وہ سمجھا سکتے ہیں، لوگوں کو پالیسی سمجھا کے ارن کر سکتے ہیں۔ نہ صرف انشورنس کی بات کر سکتا ہوں، آپ مارکیٹنگ کے ذریعے اور بہت سارا ہے۔ دوسرا میرا جو فیلڈ ہے یا آپ اس کی فیلڈ میں آ سکتے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ ہے پراپرٹی کے حوالے سے، جیسا کہ آج کل جو ہے وہ پراپرٹی کا کام بہت زیادہ ہے۔ آپ یقین مانیے کہ آپ کی لائف میں ہر شخص اپنی لائف میں ایک مکان ضرور بناتا ہے، چاہے وہ اپنے لیے بنائے یا اپنے بچوں کے لیے بنائے۔ تو آپ نے اس کام کو پکڑنا ہے جس میں آپ کی بچت ہو۔ تو اب اس میں کیا ہوتا ہے؟ مارکیٹنگ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں روڈ پہ جاتے ہوئے آتے ہوئے کہیں نہ کہیں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ بھائی یہ پلاٹ سیل ہے، یہ کوٹھی سیل ہے، یہ گھر کرائے پہ ہے، یہ اس طرح سے ہے۔ تو آپ اس کے اوپر کام کر کے کسی ڈیلر کے ساتھ مل کے 8 دن، 10 دن، 15 دن لگا لیں گے تو آپ کو اس کی سمجھ آ جائے گی، اور اس کے بعد آپ اپنا کام خود کر سکتے ہیں۔ اس سے ہٹ کے میں اگلی بات کرتا ہوں، میری فیس بک کے اوپر میں نے پہلے بھی ایک جو چیز بتائی تھی کہ آپ اپنا کاروبار کیجئے اس کے بجائے کہ کوئی ملازمت کیجئے، چاہے آپ ڈنگ ڈونگ ببل کی ہی مارکیٹنگ کرنا شروع کر دیں۔ تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں اس میں آپ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں۔ میرے آج ایک دوست آئے تھے، انہوں نے مجھے کہا کہ ہم جو ہے وہ مارکیٹنگ کے اوپر نا کام کرتے ہیں۔ تو میں نے کہا بھائی ہم کس کی مارکیٹنگ کریں گے؟ انہوں نے کہا ہم جو ہے مرچ کی مارکیٹنگ کریں گے، یعنی ریڈ چلی کی۔ تو ان کا آئیڈیا بہت اچھا تھا، اس کے اوپر بھی کام کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح کے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس کے ذریعے آپ کام کر کے جو ہے وہ برسر روزگار ہو سکتے ہیں، اور اس سے نہ صرف آپ کا خاندان، آپ کی فیملی، آپ خود ڈیولپ ہوں گے، بلکہ ملک بھی ترقی کرے گا، اور ہمارا معاشرہ، ملک اور قوم ترقی کرتی ہے۔ تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ نوکری سے بڑھ کے بزنس اور کام کو سیکھنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ ہنرمند پاکستان جو ہے وہ بہتر ہوگا۔ اور آج کی میری ویڈیو جو ہے وہ یہیں تک ہے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ونس اگین سبسکرائب کیجیے گا اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو یا بری لگی ہو۔ دونوں ہی میں سے جو بھی رائے آپ کی ہو کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔